बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। गजा में इसराइली हमलों की शिद्दत के बायस गजाई बहरान संगीन होने लगा। गजा के बेशतर हिस्सों में इमदाद की फराहमी नामुमकिन। आलमी अदारा खुराक का कहना है कि गजा में 36% घराने शदीद भूख का शिकार हैं। गजा के रहायशी इलाकों में इसराइली फौज के हमलों में मजीद 133 फलस्तीनी शहीद हो गए, जिसके बाद शहदा की तादाद 18,000 के करीब पहुँच गई। इसराइली फौज ने बैतुल-हया में खलीफा स्कूल की इमारत को आग लगा दी और स्कूल में पनाह लेने वाले फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया। इसराइल ने झड़पों में 2 अफसरान समेत मजीद 4 इसराइली फौजियों की हलाकत की तस्दीक कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका की जानिब से जंग बंदी करारदाद वीटो करने पर इसराइल का खैर मकदम। सलामती कौंसिल में अमेरिका की जानिब से जंग बंदी की करारदाद वीटो करने का इसराइल ने खैर मकदम किया है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने वीडियो बयान में कहा है कि हमास को ख़त्म करने के लिए जंग जारी रहेगी। नेतन्याहू का कहना था कि सलामती कौंसिल में अमेरिका के दुरुस्त मौक़िफ़ की तारीफ़ करता हूँ। उन्होंने कहा है कि इसराइल हमास को ख़त्म करने और जंग के बाकी मकासद के असूल के लिए जंग जारी रखेगा। वाज़ेह है कि अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से गज़ा में इंसानी बुनियादों पर फौरी जंग बंदी की पेश करदा करारदाद वीटो कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने यूएन को इसराइली प्रोटेक्शन कौंसिल करार दे दिया। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने अमेरिका की जानिब से गजा के लिए सीज़ फायर की करारदाद को वीटो करने के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मज़म्मत करते हुए इसे इसराइल प्रोटेक्शन कौंसिल करार दे दिया। उन्होंने कहा है कि 7 अक्टूबर से सलामती कौंसिल इसराइल की तहफ़्फ़ुज़ और दिफाई कौंसिल बन चुकी है। अमेरिका ने जुमे को सलामती कौंसिल की इस करारदाद को वीटो कर दिया था, जिसमें गजा के अंदर सीज़ फायर का मुतालबा किया गया था। यूं वाशिंगटन ने अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह अंतोनियो गुतेरेस और अरब ममालिक की क़यादत में सीज़ फायर की कोशिश को ख़त्म कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में वीटो का अख्तियार रखने वाले 5 ममालिक की जानिब से इशारा करते हुए तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का कहना था कि क्या ये इंसाफ है। उन्होंने मजीद कहा कि दुनिया 5 से बड़ी है। तुर्क रहनुमा ने मजीद कहा कि एक और दुनिया मुमकिन है, लेकिन अमेरिका के बगैर। अमेरिका अपने पैसे और फौजी साजो-सामान के साथ इसराइल के साथ खड़ा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा जंग। अमेरिका ने इसराइल के लिए 14,000 टैंक के गोले रवाना कर दिए। गजा जंग को तक़वियत देने के लिए अमेरिका ने कांग्रेस की मंजूरी के बगैर टैंकों के 14,000 गोले इसराइल भिजवा दिए। TRT वर्ल्ड के मुताबिक पेंटागन ने अपने बयान में बताया है कि महकमा खारजा ने आर्म्स एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट के तहत इसराइल को फौरी तौर पर $106.5 मिलियन मालियत के गोले भेजे हैं। पेंटागन के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंथनी ब्लिंकन ने कांग्रेस को तफसीली जवाब फराहम करते हुए कहा कि अमरीका की कौमी सलामती के मफादात में इसराइल को फौरी तौर पर टैंकों के गोले फराहम किए जाएँ। वाज़ेह है कि 7 अक्टूबर से शुरू होने वाली जंग के बायस गजा में इसराइली जारहियत से 17,700 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद जम के 49,300 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो गए। गजा में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 130 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं 7 अक्टूबर से अब तक तकरीबन 5,000 इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी हो चुके हैं। इसराइली महकमा दिफा गजा की पट्टी में जंग के 64वें दिन हफ्ते के रोज़ इसराइली वज़ारत दिफा के एक एहलकार ने इंकशाफ किया है कि 7 अक्टूबर से अब तक तकरीबन 5,000 फौजी ज़ख्मी हो चुके हैं। डिफेंस रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट के सरबराह ने कहा है कि अस्पताल में ज़ख्मियों को निकालने के लिए तेज़ी से काम किया जा रहा है
تاکہ نئے زخمیوں کو لایا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ دفاعی بحالی کے محکمے کو روزانہ اوسطاً 60 زخمیوں کو داخل کرنا پڑتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق وزارت دفاع نے 7 اکتوبر سے زخمی ہونے والے 2000 فوجیوں کو معذور تسلیم کیا ہے۔ اسرائیل نے 7 اکتوبر کو حماس کے ایک غیر معمولی حملے کے جواب میں غزہ پر تباہ کن بمباری شروع کر دی ہے اور غزہ کا مکمل محاصرہ کر دیا۔ اس میں اسرائیلی حکام کے مطابق 1200 افراد ہلاک ہوئے تھے، جن میں اکثریت عام شہریوں کی تھی۔ اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں غزہ کی پٹی میں 17,000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ ان میں تقریباً 70% خواتین اور 18 سال سے کم عمر بچے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ میں گھناؤنے قتل عام کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ سعودی وزیر خارجہ غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کی کوششوں میں ناکامی پر سعودی عرب نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے عالمی برادری سے ایک بار پھر غزہ میں جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس وقت جو کچھ غزہ کی پٹی میں ہو رہا ہے وہ ایک غیر مسبوق قتل عام ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل اپنے دفاع کی آڑ میں نہتے فلسطینیوں کا قتل عام کر رہا ہے۔ اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ بلا جواز ہے۔ انہوں نے امریکہ کی طرف سے سلامتی کونسل میں غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کرنے پر امریکہ کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ ایک انٹرویو میں سعودی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ بدقسمتی سے جنگ بندی ایک برا لفظ بن گیا ہے، مگر یہ منطق ہماری سمجھ سے بالاتر ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے اسرائیلی کونسل میں امریکہ کی طرف سے جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کرنے کی مذمت کرتے ہوئے امریکی اقدامات کو مایوس کن قرار دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حوثی باغیوں کا اسرائیل جانے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل حماس تنازع کے حوالے سے حوثی فوجی ترجمان نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تجارت کرنے والے جہازوں کو نشانہ بنائیں گے۔ کسی بھی تجارتی جہاز کو اسرائیل نہیں پہنچنے دیا جائے گا۔ انہوں نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ غزہ میں پہنچنے والی امداد کا دائرہ کار وسیع کیا جائے۔ واضح رہے کہ یمنی حوثی فوج اب تک متعدد بحری جہاز کو اغوا کر چکی ہے اور اب انہوں نے تجارت کی غرض سے اسرائیل جانے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کا بھارت سے سکھ رہنماؤں کے قاتلوں کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق امریکہ نے بھارت سے سکھ رہنماؤں کے قتل کے معاملے پر شفاف تحقیقات اور ذمہ داروں کو قانون کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کر دیا۔ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل اور گرو پتونت سنگھ پنو کے ممکنہ قتل میں بھارتی ایجنسیوں کے ملوث ہونے کے ثبوت منظر عام پر آ گئے، جس کے بعد امریکہ نے سکھ رہنماؤں کے قتل میں ملوث افراد کے خلاف شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ امریکہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سکھ رہنماؤں کے قتل کی تحقیقات میں کینیڈا کے ساتھ ہیں اور حملوں کے ذمہ داران کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ اس سے قبل کینیڈین وزیر اعظم نے ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارتی ایجنسیوں کے ملوث ہونے کی تصدیق کی تھی، جس کے ساتھ ہی کینیڈا نے بھارتی حکام سے ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں تحقیقات اور تعاون کا مطالبہ کیا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔